और इंफॉर्मेटिव वीडियो आपने आज से पहले कभी नहीं देखी होगी। आए आज आपको आज से 1400 साल पहले के ज़माने के अंदर विजुअल टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से वापस लिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर, आपका मोहल्ला और वो गलियां कैसी थी जहां से आप गुजरा करते थे। ये वीडियो मदीना म्यूजियम के अंदर सऊदी गवर्नमेंट ने लोगों को एजुकेट करने के लिए बनाई है, जो कि जाहिर है कि इंटरनेट पर अवेलेबल नहीं है क्योंकि इसको टिकट भरकर देखने जाना पड़ता है, पर यहाँ पर आप इसको फ्री देख सकते हैं। तो हमारी वीडियो शुरू होती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुताहरात या पाक बीवियों के घरों से, जो कि उस जमाने के हिसाब से कच्चे घर हैं। पहला घर जो आपको वीडियो में नजर आ रहा है ये हजरत ज़ैनब बिनते जैश रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का है, जिनका ताल्लुक कुरैश के कबीला असद बिन खुज़ैमा से था और इनकी वालदा का नाम उमैमा बिनते अब्दुल मुत्तलिब था, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी थी और इस लिहाज से हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाज़ाद बहन थी। इनका पहला निकाह हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से हुआ, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा गुलाम और मुंह बोले बेटे थे, और ये निकाह अल्लाह की मर्जी से एक मौशरती इस्लाह के तौर पर हुआ ताकि अरब माशरे के अंदर गुलामों और आज़ाद औरतों के दरमियान फ़र्क को मिटाया जा सके। पर इस निकाह के बाद इन दोनों के दरमियान तबीयत का मेल ना हो सका और ये निकाह ज़्यादा अरसा ना चल सका। आखिरकार हजरत ज़ैद ने इनको तलाक दे दी और हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद अल्लाह ताला ने आसमानों पर फरमाया। सूरह अल अहज़ाब आयत 37 के अंदर अल्लाह फरमाता है कि फिर जब ज़ैद ने इससे ताल्लुक़ ख़त्म कर लिया तो हमने तुम्हारा निकाह इससे कर दिया ताकि मोमिनों पर अपने मुंह बोले बेटों की बीवियों के बारे में कोई तंगी न रहे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने का मकसद ये था कि अल्लाह ताला ने इस रस्म को तोड़ दिया कि आपके मुंह बोले बेटे आपके हकीकी बेटे नहीं बन सकते। यानी ये वाहिद सहाबियाँ हैं जिनका निकाह आसमान से अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा दिया और इनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि तुम में सबसे पहले मुझसे वो मिलेगी जिसके हाथ सबसे ज्यादा लंबे हैं, यानी वो सबसे ज्यादा सदका देने वाली है। खलीफा दोम हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत के अंदर इनका इंतकाल हुआ। अब जरा इससे आगे बढ़ें तो हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का घर आता है, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निहायत अक्लमंद, बावकार और अक्लमंद बीवी थी और इन्होंने इस्लाम के कई अहम लम्हात के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की और मशवरे दिए। आप सब लोगों को यकीनन सुलह हदैबिया का मशहूर वाक़या तो याद होगा, जब 1400 सहाबा कराम एहराम पहनकर उम्रा के लिए मक्का मुकरमा पहुंचे, लेकिन मक्का के सरदारों ने इनकार कर दिया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के मुशरिक सरदारों से सुलह हदैबिया फरमाई और सुलह के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को 3 बार हुक्म दिया कि एहराम खोल दो और अपनी कुर्बानी कर लो, लेकिन किसी एक शख्स ने भी आपकी बात ना मानी। यानी सहाबा कराम इस सुलह से बहुत नाराज थे और चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इस फैसले पर नजर सानी करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खैमे में गए और हजरत उम्मे सलमा को ये बात बताई तो उन्होंने मशवरा दिया कि अल्लाह के रसूल आप बाहर जाकर खुद कुर्बानी करें और अपना सर मुंडवा लें और ये लोग खुद ब खुद आपकी पैरवी करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया, बाहर आए, कुर्बानी की, अपना सर मुंडवाया और ये देखकर तमाम सहाबा कराम ने फौरन इस पर अमल किया और ये मामला ख़त्म हो गया। और ये हजरत उम्मे सलमा की जहानत का बस एक वाक़या है। इनका ताल्लुक बनु मखसूम कबीले से था, यानी बहुत ही ऊंचा अरब के अंदर इनका स्टेटस था और बहुत सारी अहादीस रिवायात खास तौर पर इनकी तरफ से बयान की गई हैं, खास तौर पर खवातीन के मसाइल से मुतल्लिक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे दिल जोई की खातिर इनको सहारा देने के लिए इनसे बुढ़ापे के अंदर निकाह फरमाया, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान लाने के बाद जब उम्मे सलमा और इनके शोहर हजरत अबू सलमा मदीना हिजरत करना चाहते थे तो इनके कबीले ने इनके बीवी और बच्चों को जुदा कर दिया। अब इनके शोहर तो मदीना रवाना हो गए, लेकिन इनके बच्चे को ससुराल ने छीन लिया और उम्मे सलमा को इनके कबीले ने वहीं पर रोक लिया और वो पूरे 1 साल तक इसी गम के अंदर रोया करती। आखिरकार पूरे 1 साल के बाद इन कबीले के लोगों को इन पर रहम आ गया और इनको छोड़ दिया गया और ये वाक़या हजरत उम्मे सलमा के सब्र और वफा की बेहतरीन मिसाल है। अबू सलमा की वफात के बाद हजरत उम्मे सलमा को इंतहाई सदमा हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह देखा तो इनसे निकाह का पैगाम भेजा। हजरत उम्मे सलमा ने यह सुना तो जवाब दिया कि मैं बूढ़ी हूँ, मेरे बच्चे भी हैं और मैं गैरत वाली औरत हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तुम्हारे बच्चों का वली होगा, तुम्हारी गैरत को दूर करेगा और तुम्हारी उम्र के अंदर बरकत देगा। और इस तरह से वो उम्महातुल मोमिनीन बन गई। उम्मे सलमा के घर से थोड़ा सा आगे बढ़ें तो इनके बिल्कुल साथ खातूने जन्नत, जन्नती औरतों की सरदार, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे लाडली बेटी मौला अली अलैहिस्सलाम की जोजा और हसन हुसैन की माँ बीबी फातिमा का घर है और इनके मर्तबे के लिए तो अल्फाज भी कम है। बस ये जान लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने फातिमा को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी। एक बार जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि आपको सबसे ज्यादा महबूब कौन है,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ، حضرت فاطمہ جب آپ سے ملنے آتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے۔ حضرت فاطمہ کے گھر کے بالکل پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور زوجہ حضرت سودا کا گھر تھا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیوی تھی، جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد نکاح فرمایا۔ حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین تھے، اور حضرت سودا بھی اس وقت بیوہ ہو چکی تھیں۔ وہ بوڑھی، سادہ مگر دیندار اور باوقار خاتون تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح فرمایا تاکہ گھر کا نظام سنبھالنے والی کوئی عورت موجود ہو اور ایک نیک اور بزرگ عورت کو سہارا دیا جائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے سودا سے بڑھ کر کوئی عورت نہیں دیکھی جو کہ سیدھی سادی، دل کھول کر صدقہ کرنے والی اور اپنی باری مجھے بخشنے والی ہو۔ اور ایسا حضرت عائشہ نے اس لیے کہا کہ جب حضرت سودا کی عمر بڑھنے لگی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ زیادہ محبوب ہو گئی تو حضرت سودا نے اپنی باری حضرت عائشہ کو دے دی تاکہ وہ قیامت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کہلانے کا شرف حاصل کر پائیں۔ ان کا انتقال بھی حضرت عمر کے دور خلافت کے اندر ہوا۔ حضرت فاطمہ کے گھر کے برابر کے اندر دائیں طرف امہات المومنین حضرت عائشہ کا حجرہ تھا، جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد سب سے محبوب بیوی تھی۔ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ حضرت عمرو بن عاص نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ۔ عمرو نے پوچھا کہ مردوں میں سے؟ آپ نے فرمایا کہ اس کے والد ابو بکر صدیق۔ حضرت عائشہ نے 2210 سے بھی زیادہ احادیث روایت کی، اور صحابہ کرام ایون کے بڑے بڑے فقہ بھی ان سے علم سیکھنے آیا کرتے۔ حضرت عروہ بن زبیر فرماتے ہیں کہ میں نے کسی کو عائشہ سے بڑھ کر قرآن، حدیث، فقہ، طب، شعر، نسب اور عرب کے واقعات کا علم رکھنے والا نہیں پایا۔ جب منافقین نے حضرت عائشہ پر جھوٹا الزام لگایا، واقعہ افق ہوا تو اللہ تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر قرآن کی آیات نازل کر کے ان کی برات فرمائی۔ اللہ نے خود فرمایا کہ بے شک وہ لوگ جھوٹے ہیں، یعنی اللہ نے حضرت عائشہ کی پاکیزگی کی گواہی دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری دن حضرت عائشہ کے گھر پر گزارے، اور اپنی وفات سے پہلے آپ کا سر مبارک حضرت عائشہ کی گود میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسواک بھی انہی کے ہاتھ سے ہوا، یعنی آپ نے اس کو چبا کر نرم کر کے رسول اللہ کے منہ میں دیا، اور یہ مقام کسی اور بیوی کو حاصل نہیں ہوا۔ حضرت عائشہ کے ساتھ ہی برابر کے اندر حضرت حفصہ کا گھر تھا، جو کہ دوسرے خلیفہ حضرت عمر بن خطاب کی بیٹی تھیں۔ ان کے پہلے خامند حضرت انیس بن حذافہ غزوہ بدر کے اندر شریک ہوئے اور یہاں پر شہید ہو گئے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھی لکھی اور لکھنے والی خواتین کے اندر شامل تھی، اور قرآن کو محفوظ کرنے والی حافظات میں سے بھی تھی۔ انہوں نے قرآن کریم کی ایک تحریری کاپی کو اپنے حجرے کے اندر محفوظ رکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد قرآن کے جمع کیے گئے نسخے کو حضرت حفصہ کے پاس رکھا گیا تھا، اور اس طرح سے ان کا حجرہ قرآن کریم کے تحفظ کا پہلا سرکاری کتب خانہ بھی بن گیا۔ اب بڑھتے ہیں حضرت عائشہ کے حجرے کی طرف، جس کا 360 ویو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ 5 بائی 6 میٹر لمبائی چوڑائی اور 2.5 میٹر اونچا، جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کے لیے بستر موجود تھا، ایک پانی کا مشکیزہ، ایک چراغ اور کچھ معمولی سامان تھا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری دن گزارے، اور یہیں پر آپ کی وفات ہوئی، اور آج بھی آپ وہیں پر دفن ہیں۔ آج روضہ رسول اسی جگہ کے اوپر موجود ہے، کیونکہ انبیاء کرام کو وہیں پر دفن کیا جاتا ہے جہاں پر ان کا انتقال ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ کے گھر کا مین دروازہ کھجور اور بانس سے بنا ہوا تھا، جبکہ گھر کچی مٹی اور پتھروں سے بنا ہوا تھا، اور اس کی چھت کھجور کی شاخوں، اون اور چمڑے سے ڈھکی ہوئی تھی، اور بارش کے اندر یہاں سے پانی ٹپکنے لگتا۔ حضرت عائشہ کے گھر سے جڑا ہوا ایک دروازہ مسجد نبوی کا دروازہ بھی تھا، اور یہ دروازہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہی دروازہ ہے جو مسجد نبوی اور گھر میں آنے جانے کے لیے استعمال ہوتا۔ آئیں ذرا اب اس دروازے سے اندر داخل ہوتے ہیں، اور یہ تھا مسجد نبوی کا نقشہ آج سے 1400 سال پہلے۔ حضرت عائشہ کے گھر سے جڑا ہوا ایک دروازہ تھا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری دن گزارے، اور یہیں پر آپ کی وفات ہوئی، اور آج بھی آپ وہیں پر دفن ہیں۔ آج روضہ رسول اسی جگہ کے